स्ट्रेस फ्री लाइफ गुजारना हर किसी की ख्वाहिश होती है, मगर सम टाइम हम ज़िंदगी की परेशानियों में इस हद तक मुब्तला हो जाते हैं कि हमें इन चीज़ों का स्ट्रेस होने लगता है, जो कि इतनी ज़रूरी भी नहीं होती हमारे लिए। स्ट्रेस से ना सिर्फ हमारी सेहत बल्कि हमारे घर और भी बहुत सी ज़िम्मेदारियों पे बहुत बुरे तरीके से असर पड़ता है। तो आज हम बात करेंगे किस तरह से हम स्ट्रेस फ्री लाइफ गुजार सकते हैं। हाउसवाइफ की तकरीबन डेली बेस पे एक ही रूटीन होती है, लेकिन फिर भी हम कई चीज़ों को ना मैनेज नहीं कर पा रहे होते हैं। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कैसे आप बहुत इजीली रिलैक्स मूड में अपने घर को भी लेके चल सकती हैं, जिस तरह से मैं चलती हूँ। ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है, मे बी आपको कुछ हेल्प हो सके। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होप यू आर ऑल गुड, आई एम ऑल्सो गुड। तो आज मैं कुछ ऐसी टिप्स आपके साथ शेयर करूंगी जिसको कि आपने अपनी लाइफ के साथ कंपैरिजन करना है, और आपने देखना है कि अगर आपकी लाइफ में भी ये सब चीज़ें हो रही हैं तो आपने फ़ौरन इन चीज़ों को ख़त्म करना है अपनी लाइफ से, ताकि आप अपने बच्चों को, अपने घर को बहुत अच्छे तरीके से, अपने टाइम को मैनेज कर सकें। तो सबसे पहली जो चीज़ है वो है पास्ट में हुई हुई चीज़ों को लेकर सोचना। ये एक ऐसी ख़तरनाक चीज़ है ना, जो सिर्फ आपके गुज़रे हुए वक्त बल्कि मौजूदा वक्त और आने वाले वक्त को भी ना यूज़लेस बना सकती है। आप जब अपनी गुज़री हुई ज़िंदगी के बारे में सोचेंगे ना, तो आप कैसे अपनी ज़िंदगी में फ़ोकस कर सकेंगे, अपने प्रेजेंट को आप किस तरह से खुशगवार बना सकेंगे। तो इसके लिए ना कोशिश करें कि जो हो गया सो हो गया, और मूव ऑन करना सीखें, अपनी लाइफ को बेहतर बनाने की कोशिश करें, अपने माइंड को कंट्रोल करने की कोशिश करें। आई नो कि ये बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है, लेकिन ख़ुद को समझाएं कि अब गुज़रे हुए वक्त के बारे में सोच के कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वक्त वापस नहीं आ सकता है। लिहाजा आज जो है वो बहुत खूबसूरत है, और मुझे अपने आज को डिज़ाइन करके इस कदर खूबसूरत बनाना है कि मैं अपनी लाइफ में मुतमईन हो जाऊँ, और ये मैं ख़ुद ही कर सकती हूँ। इस चीज़ में आपकी कोई हेल्प नहीं कर सकता। आपको मेंटली तौर पे इतना स्ट्रॉन्ग होना पड़ेगा कि आप अपने टाइम को, जो आप इस टाइम पे गुजार रहे हैं, प्रेजेंट को अपने आप खुशगवार बना सकें। नंबर 2 टिप है लेट गो। लेट गो फार्मूला मेरे लिए तो इतना पावरफुल रहा है। ये छोटा सा वर्ड है, लेकिन अगर आपने इस पर अमल शुरू कर दिया ना, और आप इस पे पुख्ता रहे, तो इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी बहुत आसानी से गुजरेगी। अगर आपको किसी की कोई बात नागवार लगती है, या लोग नेगेटिव थिंकिंग रखते हैं आपके बारे में, तो ऐसे लोगों के बारे में सोचना छोड़ दें। ऐसे लोगों को बेहतर है कि आप इग्नोर करें। कभी कभी हमें ऐसी नेगेटिव बातें सुनने को मिलती हैं जो कि हमारे अंदर मौजूद भी नहीं होती हैं, लेकिन लोग उस चीज़ को लेके हमें ब्लेम कर रहे होते हैं। और वो चीज़ें जो होती हैं, जो हमें मौजूद नहीं होती है ना, जब इस तरह की आपको चीज़ें सुनने को मिलती हैं ना, तो वो जितनी भी आपकी पॉजिटिव एनर्जी होती है ना, उसको भी चूस लेती हैं। और हम बहुत देर तक ना पहले की तरह नहीं हो पाते हैं। हम यानी कि एक अलग ही दुनिया में ना चले जाते हैं, लेकिन हम लोग कोशिश भी नहीं करना चाहते हैं कि हम अगर यही सोचें ना कि जो बंदा हमारे बारे में नेगेटिव बातें कर रहा है, क्या वो इस लायक है कि हम अपनी मेंटल हेल्थ को और अपनी लाइफ को उसकी वजह से डार्कनेस की तरफ लेकर जाएं। यकीनन आपका जवाब होगा नहीं। तो फिर क्यों टेंशन लें ऐसे लोगों की जो हमारे बारे में नेगेटिव थिंकिंग रखते हैं। तो लिहाजा ऐसे लोगों के लिए ये फार्मूला है कि लेट गो। आप उनको जाने दें, उनको उनकी ज़िंदगी में खुश रहने दें, आप अपनी लाइफ में खुश रहें, क्योंकि हमारे पास लाइफ में करने के लिए ना बहुत कुछ है। हमारी जो लाइफ है ना, इसको अल्लाह पाक ने यूज़लेस नहीं बनाया हुआ। इस ज़िंदगी में हमारे ऊपर बहुत सी जिम्मेदारियाँ होती हैं, बहुत से ऐसे लोगों की जिम्मेदारियाँ होती हैं जिनको कि हमने निभाना होता है मुख्तलिफ रिश्तों की सूरत में ना। तो आप ऐसे लोगों की टेंशन लेके अपनी ज़िंदगी को, अपनी मेंटल हेल्थ को बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करें। अपनी लाइफ में हैप्पी रहें, बल्कि उनको खुश रह के दिखाएं कि आई एम हैप्पी, मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश हूँ। तो ये चीज़ें जो होती हैं, ये हमारी ज़िंदगी को ना बहुत आसान बना देती हैं। नंबर 3 पे जो टिप है ना, वो मैंने एक जगह पे पढ़ा था, मुझे बात बहुत अच्छी लगी थी। स्टॉप एक्सपेक्टिंग एंड स्टार्ट एक्सेप्टिंग, लाइफ बिकम मच ईजियर। सो ये चीज़ मेरे दिल को इतनी अच्छी लगी ना, एंड हकीकत है ये काफ़ी हद तक ये चीज़ ना मैंने रियलाइज़ की है कि जब हम किसी से एक्सपेक्टेशंस लगाते हैं, दूसरों को भी हमसे एक्सपेक्टेशंस होती हैं। तो कोशिश करें कि ना आप किसी से किसी भी किस्म की तवक्को रखें, और ना आपसे कोई रख सके। और एक्सेप्टिंग स्टार्ट कर दें, मतलब जो जैसा है उस वो वैसा ही रहेगा, वो बदलेगा नहीं। नज़र का इलाज है, नज़रिए का इलाज नहीं है। वो एक बड़ा ही मशहूर ज़माना शेर है ना मियाँ मोहम्मद बख्श का, मुझे याद आ गया बात करते हुए ये भी, कि शीश महल विच कुत्ता वड़िया ते उसनू समझ ना आवे, जेड़े पासे जावे उसनू कुत्ता ही नज़र आवे। ये बहुत बड़ी बात है कि इंसान जिस खसलत का होता है ना, उसे दूसरे भी वैसे ही नज़र आते हैं। हमें लगता है कि हम कोशिश करके अपनी बातों से दूसरों को हम बदल सकते हैं, या मे भी किसी की थिंकिंग में कोई पॉजिटिव चेंज आ जाए, मगर ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। एक और चीज़ यह है कि जॉइंट फैमिली सिस्टम में ना इतना ही करें कि जितना दूसरा करता है। बहुत सी ख़वातीन जो है ना, वो इतनी मासूम और बर्दाश्त और साबरा बनी होती हैं, कड़वी बातें बर्दाश्त कर रही होती हैं। खामद अगर स्टेप लेना चाहता है, स्टैंड
لینا چاہتا ہے تو اس کو بھی روکتی ہیں اور اس کو بھی اسٹینڈ نہیں لینے دیتی ہیں اپنے شوہر کو بھی. پھر جب 10-20 سال گزر جاتے ہیں نا اور پتہ چلتا ہے کہ اس خدمت کا اور اس اپنائیت کی تو رتی بھر بھی قدر نہیں ہوئی، جس کے لیے اپنے اچھے دن بھی خراب کر دیے، تو بعد میں پچھتانے سے بہتر ہے کہ اپنے آج کو نا اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ آج ہی خوبصورت بنائیں، اور جن چیزوں پہ آپ کو سٹیپ لینا ہے ان چیزوں پہ آپ نے سٹیپ لینا ہے. اللہ پاک نے آپ کو کہیں پہ بھی نہیں بولا کہ آپ کسی بھی قسم کا ظلم جبر برداشت کریں. ٹھیک ہے، ایک حد تک چیزیں جب تک آپ کو لگ رہا ہے کہ میرے کنٹرول میں ہیں تب تک تو ٹھیک ہے، لیکن جب وہ چیزیں آپ کے مینٹل ہیلتھ کو ڈسٹرب کر دیں تو پھر آپ کو چاہیے کہ فوراً آپ ایکشن لیں. اور اگر آپ کے ہسبینڈ ایکشن لینا چاہ رہے ہیں تو یہ تو بہت ہی اچھی بات ہے، بالکل آپ ان کا ساتھ دیں اس چیز میں نا. بہت سی خواتین ایسی ہیں جو اپنی ساری زندگی نا اسی ٹینشن میں گزار دیتی ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے. لوگ کچھ بھی، لوگوں کا تو کام ہی کہنا ہے نا. مجھے نا شروع سے اس چیز سے بہت زیادہ نفرت تھی. جب میں کسی کے سنتی تھی نا کہ لوگ کیا کہیں گے تو میں کہتی تھی لوگ کون ہیں، مطلب کہ ہم کیوں لوگوں کی فکر کریں. ہمیں زندگی جس اللہ نے دی ہے ہمیں اس کی فکر کرنی چاہیے، ہمیں لوگوں کی فکر نہیں ہونی چاہیے کہ لوگ کیا کہیں گے. لوگ تو کچھ بھی کہیں گے، آپ کچھ اچھا کریں گے نا لوگ بھی اس میں سے بھی کوئی نہ کوئی ایسی چیز نکال دیں گے، نکتہ چینی ایسی کریں گے کہ وہ آپ کی کوئی نہ کوئی نیگیٹو چیز کو پکڑ لیں گے. اور لوگوں کا تو کام ہی نیگیٹو چیز کو پکڑنا ہے، پازیٹیو چیز تو کوئی پکڑتا ہی نہیں ہے نا آج کے اس معاشرے میں. اس لیے وہ کریں جو آپ کا دل کرتا ہے. اب بات کر لیتے ہیں ٹائم ٹرانسفارمیشن کے حوالے سے. سم ٹائم بہت سے کام ہم کرنا چاہتے ہیں لیکن 24 گھنٹے بھی ہمیں کم پڑ جاتے ہیں اور ہمیں لگتا ہے کہ یہ سب چیزیں نا ہمارے بس میں نہیں ہیں، ہم نہیں کر سکتے ہیں. اگر میں بولوں کہ یہ سب چیزیں پاسبل ہیں، اگر آپ ہر کام کے لیے اپنے ٹائم کو فکس کر لیں اور اسی ٹائم میں آپ اپنے کام کو ختم کر لیں تو یہی کام نا آپ کو ایک گیم جیسا لگے گا اور آپ کو لگے گا کہ آج میں واقعی جیت گئی ہوں. اور جیت کے بعد خوشی کسے نہیں ہوتی ہے. چلیں دیکھتے ہیں ایسی کون سی چیزیں ہیں جو آپ کو ٹائم مینیج کرنے میں ہیلپ کر سکتی ہیں. سب سے پہلی جو چیز ہے وہ ہے اپنا مائنڈ سیٹ بنانا. آپ کو ہر کام کے لیے اپنا مائنڈ سیٹ بنانا ہوگا اور یہ چیز نا لائف ٹائم ہوگی، کیونکہ جب ہم چیزوں کو پلان کرنا سٹارٹ کرتے ہیں نا تو پھر جب چیزوں میں ہمیں ہر طرح سے اسٹریس فری چیزیں ہماری ہو رہی ہوتی ہیں، ہمیں ریلیکسیشن ہوتی ہے اپنی لائف میں، ہم مطمئن ہوتے ہیں تو پھر ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم لائف ٹائم تک ان چیزوں کو نا کریں. تو یہ آہستہ آہستہ نا آپ اپنے مائنڈ کو اس طرح سے نا کنٹرول کر سکتے ہیں. تو ڈیلی روٹین میں نا ایٹ لیسٹ 10 منٹ نا آپ خود کے لیے ضرور نکالیں، جس میں نہ تو آپ کسی قسم کا موبائل دیکھیں، نہ آپ کچھ بھی ایسی ایکٹیویٹی کریں. صرف آپ ایک جگہ پہ بیٹھ جائیں سکون سے اینڈ 10 منٹس آپ اپنے آپ کو بولیں کہ اٹس می ٹائم. اینڈ اس میں آپ خود سے چاہیں تو آپ باتیں کریں، آپ اس سے پازیٹیو چیزوں کو آپ جو ہے وہ آبزرو کرنا سٹارٹ کر دیں اپنے مائنڈ میں، کیونکہ جب تک لائف میں پازیٹیوٹی نہیں ہوگی نا تب تک ہماری لائف جو ہے نا اس میں سکون آ ہی نہیں سکتا ہے. تو اس طرح سے ایٹ لیسٹ سارے دن میں نا 10 منٹ اکیلے آپ ضرور خود کے لیے نکالیں، تاکہ اس میں آپ خود سے جو ہے نا وہ کنورسیشن کریں، باتیں کریں خود سے. یہ چیز بہت اسٹرانگ بناتی ہے آپ کو. اگر آپ اکیلے بیٹھ کے خود سے باتیں کرنا سٹارٹ کر دیں گے نا تو بلیو می آپ کی کئی ٹینشنوں کا تو سلیوشن اسی ٹائم پیریڈ میں نکل جائے گا. لاسٹ پہ ہے جی ڈیوائڈ یور ڈے. ہم اپنے جو 24 آور ہیں نا ان کو ڈیوائڈ نہیں کرتے ہیں، مطلب کہ ہم اسموتھ وے میں اپنی لائف کو گزار رہے ہوتے ہیں. تو میں اپنے دن کو 4 پارٹس میں نا ڈیوائڈ کرتی ہوں، جس میں کہ مارننگ، آفٹر نون، ایوننگ اینڈ نائٹ روٹین. مارننگ میں ڈیفینیٹلی بریک فاسٹ ہوتا ہے، اس میں کچن کی کلیننگ ہوتی ہے، ہوم کلیننگ ہوتی ہے اینڈ اور جو ڈیلی بیس کے جو ہمارے کام ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں. آفٹر نون میں آپ اگر صبح میں جلدی اٹھتی ہیں تو آپ نیپ لے سکتے ہیں، اپنے بچوں کے ساتھ تھوڑا سا ٹائم اسپینڈ کر سکتے ہیں. بچوں کے کوئی ایسے کام ہے چھوٹے موٹے آپ وہ کر لیں. اس کے علاوہ آپ چاہیں تو آپ سوشل میڈیا بھی یوز کر سکتی ہیں. اگر آپ کی کوئی ہابی ہے تو آپ اس پہ بھی کام کر سکتی ہیں. جیسے اب ہم لوگ تو یوٹیوب پہ ہوتے ہیں تو میرا موسٹلی آفٹر نون میں یوٹیوب کے حوالے سے ہی اپنی ویڈیو کے حوالے سے تیاری وغیرہ کرتی ہوں. اسی طرح سے ایوننگ میں موسٹلی چائے کا آپ کو پتہ ہے کہ اہتمام ہوتا ہے بہت سے گھروں میں انکلوڈنگ مائی ہاؤس. اس کے علاوہ بچوں کی اسٹڈی ہوتی ہے، ڈنر ریڈی کرنا ہوتا ہے اینڈ اس کے بعد پھر آ جاتی ہے نائٹ میں. تو نائٹ میں پھر بچوں کو کھانا وغیرہ کھلانا اور اس کے بعد اپنے کچن کی کلیننگ کرنا. اور ایٹ لیسٹ 8 بجے تک میں اپنے کچن کو وائنڈ اپ کر لیتی ہوں. اپنے تمام تر جو کام وغیرہ ان کو 8 o'clock تک میں فنش کر کے اس کے بعد بچوں کے ساتھ تھوڑا سا ٹائم اسپینڈ کرتی ہوں. اینڈ دین جی ہمارا جو دن ہے وہ اسی طرح سے ختم ہو جاتا ہے اینڈ سلیپ ٹائم ہوتا ہے. تو آئی ہوپ کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیجیے گا. انشاءاللہ ملوں گی نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ.